इवन दो प्रॉफिट मोहम्मद और जीसस क्राइस्ट हिस्टोरिकल फिगर्स हैं, लेकिन जो मिरेकल्स की कहानियां इनसे अटैच करी जाती हैं वो हिस्टोरिकल नहीं है। ना तो साइंटिस्ट ना ही हिस्टोरियंस उन्हें सच मानते हैं, तो ये सिर्फ मेरी पर्सनल राय नहीं है। चाहे ये जीसस क्राइस्ट की कहानी हो कि कैसे उन्होंने पानी को वाइन में बदल दिया, या फिर प्रॉफिट मोहम्मद की कहानी की कैसे उन्होंने चांद को अपनी तलवार से 2 हिस्सों में बांट दिया, या फिर भगवान हनुमान की कहानी की कैसे उन्होंने सूरज को निगल लिया, ये सब माइथोलॉजिकल कहानियां हैं। साइंस और हिस्ट्री में इनकी कोई जगह नहीं। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, इस्तकबाल है आपका अपने YouTube चैनल इस्लामिक नॉलेज हिंदी पर। दोस्तों, मशहूर यूट्यूबर ध्रुव राठी ने अपनी एक लेटेस्ट वीडियो के अंदर लॉजिकल, हिस्टोरिकल, रीजनल और मैथोलॉजिकल कहानियों का जिक्र करते हुए कुरान मजीद के एक वाक्य शक्कुल कमर का जिक्र किया और बताया ये भी रामायण और बाइबल में दी गई मनगढ़ंत कहानियों की तरह एक कहानी है जिसे ना तो साइंस सपोर्ट करती है और ना ही इतिहासकार। और आगे कहता है ये मौजिज़ा शक्कुल कमर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने तलवार से किया था। जबकि दोस्तों, कुरान और हदीस में वाज़ेह तौर पर इस मौजिज़े का जिक्र मिलता है और ये मौजिज़ा मुशरिकीन और कुफ़ार मक्का के कहने पर दिखाया गया था। और नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने चांद के 2 टुकड़े अपनी उंगली के इशारे से किए थे, ना कि तलवार से। और हम ध्रुव राठी से कहना चाहेंगे कि अगर आप किसी भी धर्म के बारे में डीपली और परफेक्टली तरीके से जानना चाहते हैं तो आप उस धर्म की किताबें पढ़ें और फिर बाद में आप अपनी राय कायम करें, ना कि कुछ भी इल्म हासिल किए बगैर अपने जहन के मुताबिक किसी भी चीज़ का इनकार करके अपनी जहालत का नमूना पेश करें। दोस्तों, हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के मौजिज़ात में से शक्कुल कमर का मौजिज़ा बहुत ही अजीमुश्शान और अकल को हैरान कर देने वाला एक ज़बरदस्त मौजिज़ा है। दरअसल ये वाक़या यूँ है कि जब कुफ़ार मक्का के एक गिरोह ने आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से मुतालबा किया कि आप आसमान पर कोई मौजिज़ा या निशानी दिखाइए, और कुफ़ार मक्का ये बात अच्छे से जानते थे कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का जादू सब पर चल सकता है लेकिन आसमान पर नहीं। इसी वजह से कुफ़ार मक्का ने नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से आसमान पर मौजिज़ा दिखाने का मुतालबा किया था। उसके बाद नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने कहा, अगर मैं ये मौजिज़ा दिखा दूँ तो क्या तुम ईमान ले आओगे? कुफ़ार मक्का ने कहा, हाँ, हम ईमान ले आएंगे। फिर उस वक्त आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इन लोगों को शक्कुल कमर का मौजिज़ा दिखाया और आपने अपनी उंगली के इशारे से चांद को 2 टुकड़े कर दिया। इस वाक़े को हज़रत अब्दुल्ला इब्न मसूद, हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास, हज़रत अनस बिन मालिक, हज़रत ज़ुबैर बिन मुतीम, हज़रत अली बिन अबी तालिब, हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर और हज़रत हुज़ैफ़ा बिन यमान रदियल्लाहु ताला अन्हुम जैसे जलीलुल कद्र सहाबाओं से हदीस रिवायत की है। इन रिवायतों में से सबसे ज़्यादा सही और मुस्तनद हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रदियल्लाहु ताला अन्हु की रिवायत है, जो बुखारी, मुस्लिम और तिरमिजी शरीफ में मौजूद है। हज़रत अब्दुल्ला इब्न मसूद रदियल्लाहु ताला अन्हु इस वाक़े के वक्त मौजूद थे और शक्कुल कमर को अपनी आंखों से देखा था। उनका बयान है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के ज़माने में चांद 2 टुकड़े हो गया। एक हिस्सा पहाड़ के ऊपर नज़र आ रहा था और एक हिस्सा पहाड़ के नीचे नज़र आ रहा था। आपने कुफ़ार मक्का को यह मौजिज़ा दिखाकर फरमाया, गवाह हो जाओ। दोस्तों, इस अजीमुश्शान मौजिज़े को अल्लाह ताला ने कुरान पाक की सूरह कमर की आयत नंबर 1 और 2 में बयान किया है। तर्जुमा, क़यामत करीब आ गई और चांद फट गया और ये कुफ़ार निशानी देखते हैं तो उससे मुंह फेर लेते हैं और कहते हैं कि ये जादू तो हमेशा से होता चला आया है। इस आयत से वाज़ेह तौर पर क्लियर हो जाता है कि क़यामत अब नज़दीक है और दुनिया की उम्र का एक बड़ा हिस्सा गुजर चुका और कलील हिस्सा बाकी रह गया। चांद का 2 टुकड़े हो जाना जो अलामत क़यामत में से था वो हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के ज़माने में हो चुका। मगर ये वाज़ेह तरीन और फैसला कुन मौजिज़ा देखने के बाद भी कुफ़ार मक्का मुसलमान नहीं हुए, बल्कि जालिमों ने यह कहा कि मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने हम लोगों पर जादू कर दिया और इस किस्म की जादू वाली चीज़ें हमेशा से होती आई हैं। कुछ मुनकरीन ये ख्याल करते हैं कि शक्कुल कमर से मुराद सिर्फ क़यामत के दिन चांद के टुकड़े टुकड़े होना है, मगर अक्लमंद लोग ये बात अच्छे से जानते हैं कि इन मुनकरीन की बकवास सरासर गलत और बिल्कुल ही बिना सिर पैर वाली खुराफात वाली बातें हैं। क्योंकि जाहिर है जब कुफ़ार मक्का ने शक्कुल कमर का मौजिज़ा देखा तो उसको जादू कहा, वरना खुली बात यह है कि क़यामत के दिन आसमान फट जाएगा और चांद सितारे टुकड़े टुकड़े होकर झड़ जाएंगे और दुनिया के सारे इंसान मर जाएंगे। तो उस वक्त इन मामलात को जादू कहने वाला भला कौन होगा? लेकिन हाँ, यहाँ एक सवाल ज़रूर पैदा होता है जो अक्सर लोगों के जहन में चल रहा होता है कि शक्कुल कमर का मौजिज़ा जब मक्का शहर में ज़ाहिर हुआ तो आखिर ये मौजिज़ा दूसरे देशों और शहरों में क्यों नज़र नहीं आया? पहली बात तो यह है कि ये मौजिज़ा मक्का शहर के अलावा दूसरे शहर के लोगों ने भी देखा था। जैसा कि हदीस शरीफ में आता है, हज़रत मसरूक ने हज़रत अब्दुल्ला इब्न मसूद रदियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत की है कि ये मौजिज़ा देखकर कुफ़ार मक्का ने कहा, अबू कब्शा के बेटे यानी मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने तुम लोगों पर जादू कर दिया है, माअज़ल्लाह। फिर इन लोगों ने आपस में ये डिसाइड किया क्यों ना बाहर से आने वाले लोगों से पूछा जाए कि लोग इस बारे में क्या कहते हैं। फिर कुफ़ार मक्का ने बाहर से आने वाले मुसाफिरों से इस मौजिज़े के बारे में पूछा तो सब ने यही गवाही दी
کہ ہم نے بھی شق القمر کو دیکھا ہے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ جو لوگ آج کے وقت میں یہ کہتے ہیں کہ چاند کے 2 ٹکڑے ہوئے ہی نہیں، اگر چاند کے 2 ٹکڑے ہوئے ہوتے تو اسے پوری دنیا میں دیکھا گیا ہوتا اور سائنس بھی اسے پروف کر چکی ہوتی، تو اس کا آسان اور مختصر سا جواب یہ ہے، اگر کسی ملک کے لوگوں نے اس معجزے کو نہیں دیکھا تو یہ بات ہم کیسے کہہ سکتے ہیں کہ وہ چیز ہوئی نہیں۔ آسمان میں روزانہ قسم قسم کے آثار ظاہر ہوتے رہتے ہیں، جیسے رنگ برنگے بادل اور ستاروں کا ٹوٹنا، مگر یہ آثار انہی لوگوں کو نظر آتے ہیں جو اتفاق سے آسمان کی طرف دیکھ رہے ہوں۔ اسی طرح دوسرے ملکوں اور شہروں میں یہ معجزہ نظر نہ آنے کی ایک وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے، جیسا کہ آپ اور ہم اچھے سے جانتے ہیں، دنیا میں جتنے بھی ملک ہیں، ہر ایک ملک کا ٹائم ایک دوسرے سے مختلف ہوتا ہے، جس وجہ سے چاند کہیں نکلتا ہے تو کہیں ڈوبتا ہے، اور کہیں رات ہوتی ہے تو کہیں دن ہوتا ہے۔ کئی بار دیکھا بھی گیا ہے کہ چاند کو گرہن بھی لگتا ہے، اور کئی جگہوں پر چاند بادلوں اور پہاڑوں کے پیچھے بھی چھپ جاتا ہے، جس وجہ سے ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہاں، ہو سکتا ہے کئی مقامات پر اس معجزے کو نہ دیکھا گیا ہو۔ دوستو، اب بات کرتے ہیں سائنٹیفک اور لاجیکل ریسرچ کے بارے میں۔ دوستو، آج تک چاند پر کبھی کوئی انسان گیا ہی نہیں، اور ناسا نے جو ڈرامہ اپولو 13 مشن کے ذریعے پوری دنیا کو دکھایا، در حقیقت وہ کبھی ہوا ہی نہیں۔ اور اگر یہ بات مان بھی لی جائے کہ کوئی انسان چاند پر اترا تھا اور اس مشن کو گزرے ہوئے تقریباً 53 سال ہو چکے ہیں، تو اس کا ڈیٹا اور ریسرچ کہاں ہے، جو کہ آج تک موجود نہیں ہے۔ آج کے وقت میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ سائنس کتنی ترقی کر چکی ہے، تو ایسی کیا وجہ ہے جو آج تک کوئی بھی دیش جیسے امریکہ، چائنا، رشیا کسی بھی انسان کو چاند پر بھیجنے میں اب تک ناکام کیوں ہیں؟ ہاں، لیکن یہ ضرور ہوا ہے کہ دنیا کے بڑے بڑے دیش اپنے لینڈ روور اور روبوٹ جیسی ہائیبرڈ مشینوں کو چاند پر بھیجنے میں کامیاب رہے ہیں۔ اور حال ہی میں ہم نے دیکھا کہ انڈیا نے بھی چندریان 3 مشن کے دوران وکرم اور پرگیان جیسے روبوٹس کو چاند پر بھیجا، نہ کہ کسی انسان کو۔ جب یہ بات کلیئر ہو گئی کہ کوئی انسان کبھی چاند پر گیا ہی نہیں، اور جو مشینیں بھیجی گئی تھیں ان کے ذریعے بھی چاند کے اس حصے کی انفارمیشن آج تک سائنس کو نہیں مل پائی ہے، جسے ہم ساؤتھ پول کے نام سے جانتے ہیں، جہاں صرف اندھیرا ہی اندھیرا ہے، اور نہ جانے قدرت کے کتنے راز وہاں دفن ہیں۔ تو پھر اب سائنس کا یہ کہنا کہ چاند کے ٹکڑے کبھی ہوئے ہی نہیں، تو یہ بات بھلا کیا لاجک بناتی ہے؟ مثال کے طور پر، جب مارکو پولو نے اپنا سفر نامہ ریکارڈ کیا تو اس نے اپنے سفر نامے میں کہیں بھی چائنا کی دا گریٹ وال آف چائنا، جو دنیا کی سب سے بڑی مشہور ترین دیوار ہے، اس کا کہیں بھی ذکر نہیں کیا۔ تو کیا ہم یہ بات مان سکتے ہیں کہ اس وقت دا گریٹ وال آف چائنا موجود نہیں تھی؟ اگر کسی چیز کی دلیل ہمارے پاس نہ ہو تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ موجود ہی نہیں۔ دوستو، یہاں غور کرنے والی بات یہ ہے کہ اپولو 13 مشن کے دوران چاند کی کچھ پکچرز لی گئی تھیں، جس میں چاند پر دراریں پائی گئی ہیں، اور ان دراروں کو ریما ایریڈیس کہا جاتا ہے، جس کے بارے میں سائنسدانوں نے بتایا ہے کہ یہ دراریں تقریباً 5 کلومیٹر چوڑی اور 300 کلومیٹر لمبی ہیں۔ لیکن سائنس آج تک اس بات کو پروف نہیں کر پائی ہے کہ یہ دراریں چاند پر کس وجہ سے اور کیسے آئی ہیں۔ لیکن دوستو، ہو سکتا ہے کہ یہ دراریں چاند کے ساتھ پاسٹ میں گزرے کسی حادثے کی طرف اشارہ کرتی ہوں، اور یہ بات تو آنے والا وقت ہی بتا سکتا ہے، جب سائنس چاند کے ساؤتھ پول حصے میں پہنچ کر وہاں کی انفارمیشن لانے میں کامیاب ہو سکے۔ آخر انسان کیوں اپنی لا علمی کی وجہ سے مذہب کو نشانہ بناتا ہے، اور بنا تحقیق کے اپنی ذہنی بنیاد پر اس مذہب میں پیش آنے والے واقعوں کا انکار کر کے لوگوں میں اختلاف پیدا کرتا ہے؟ آج کا دور سائنس اور ٹیکنالوجی کا دور ہے، اور اس دور میں سب سے بڑا معجزہ قرآن پاک ہے، جسے اللہ نے اپنے پیارے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر نازل کر کے پوری دنیا کے لیے ہدایت کا سر چشمہ بنا دیا۔ اور اگر کسی انسان کو قرآن پاک کی کوئی بات سمجھ نہیں آتی ہے تو یہ اس کی ذہنی کمزوری اور اس کی کم علمی کی وجہ سے ہے۔ قرآن پاک کا ہر ایک لفظ حق ہے، جس میں شک کی کوئی گنجائش نہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن پاک پڑھنے اور اس کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ ملتے ہیں آپ سے ایک اور نئی انٹرسٹنگ ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔